बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जमात पंजम यानी कि 5 क्लास की जौन सी उर्दू की बुक है यह स्टार्ट करेंगे। इसकी जौन सी फहरिस्त का जौन सा फर्स्ट वाला लेसन है वो है हमद। ये एक नज़म है, इसको आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके जौन से बाकी सारे लेसन हैं उनकी वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से जाके इस पूरी बुक ओपन कर सकते हैं। इसका सबक नंबर 1 जौन सा है इसको स्टार्ट करते हैं, जिसका नेम है हमद। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ये हमद क्या होती है। हमद जिसमें अशार की सूरत में अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, उन अशार को हमद कहा जाता है। सबसे पहले इसके जो उनसे स्टार्ट में दिए हुए हैं सोचे और बताएं वाले क्वेश्चन 1 और ये 2 क्वेश्चन दिए हुए हैं। अगर आपको ये करवाए जाते हैं तो इनके आंसर मैं आपको इसी वीडियो में दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन है, अल्लाह ताला ने ये हसीन दुनिया किसकी खातर तख्लीक की। इसका जवाब आएगा, अल्लाह ताला ने ये हसीन दुनिया इंसान की खातर तख्लीक की और इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया। ये है इसका जवाब। अब इससे नेक्स्ट ये जो इसका बी वाला पार्ट है यानी कि सेकंड वाला, किन किन चीज़ों की वजह से दुनिया खूबसूरत नज़र आती है। इसका जवाब आएगा, ये दुनिया फलक, चाँद, सूरज, सितारों, पहाड़ों, दरियाओं, खेतों, दरख्तों और फूलों की वजह से खूबसूरत नज़र आती है। ये है इसका जवाब। अब इससे नेक्स्ट जोन से है हमद के जोन से स्टार्ट में ये तलफ़ुज़ सीखे लिखे हुए हैं, ये जोन से अल्फाज लिखे हुए हैं, इनको रीड करते हैं। फर्स्ट वाला जोन से लफ्ज़ है ये है शबनम। इससे नेक्स्ट आ जाएगा कदर। नेक्स्ट है गुलकारियाँ। इससे नेक्स्ट आ जाएगा खालिक, दश्त, कोनो मकां। नेक्स्ट है जलवागरी। इससे नेक्स्ट है फल्क। इनके जोन से मीनिंग है वो इसकी एक्सरसाइज में मैं आपको वो भी रीड करवा दूंगा और समझा दूंगा। सबसे पहले इसके ये जो अशार लिखे हुए हैं इनकी जोन सी तशरीह करते हैं। इनकी तशरीह करने से पहले इस नज़म का जोन सा मरकज़ी ख्याल है वो डिस्कस करते हैं, वो रीड कर लेते हैं। इसका मरकज़ी ख्याल है, शायर कहता है कि अल्लाह ताला ही पूरी कायनात का खालिक व मालिक है। उसने इस कायनात को इंतहाई खूबसूरत बनाया है। दुनिया की हर शय से अल्लाह ताला की कुदरत झलकती है, यानी कि दुनिया की हर चीज़ से अल्लाह ताला की कुदरत जो सी है वो नज़र आती है। इस कायनात का हर ज़रा यानी कि इस पूरी दुनिया का हर ज़रा जौन सा है इसके दम से चमक रहा है। ये है इस नज़म का मरकज़ी ख्याल। अब इसकी जौन सी है तशरीह करते हैं। सबसे पहले इसका ये जो बंद है वो रीड कर लेते हैं। फर्स्ट बंद है, खुदा सब का खालिक है कोनो मकाम में, ये गुलकारियाँ जिस कदर हैं जहाँ में। फलक, चाँद, सूरज ये रोशन सितारे, पहाड़ और दरिया ये दिलकश नज़ारे। पहाड़ों से गिरते हैं पानी के दारे, के शबनम ने फूलों के चेहरे निखारे। ये है बंद नंबर 1। इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मीनिंग मैं आपको लिखवा देता हूँ। फर्स्ट वाला है खालिक, जिसके मीनिंग है पैदा करने वाला। अगला लफ्ज़ है कोनो मका, इसका मायनी है दुनिया जहाँ। इससे नेक्स्ट है गुलकारियाँ, इसका मीनिंग है फूल बूटे बनाना। इससे नेक्स्ट आ जाएगा फलक, जिसके मीनिंग है आसमान। इससे नेक्स्ट है नज़ारे, जिसके मीनिंग है मनाजिर। इससे नेक्स्ट आ जाएगा दारे, जिसके मीनिंग है चश्मे या पानी का बहाव। इससे नेक्स्ट ये लफ्ज़ है शबनम, जिसके मीनिंग है ओस। इससे नेक्स्ट आ जाएगा ये निखारे, जिसके मीनिंग है रोशन किए, साफ़ किए। अगर आप इनके मीनिंग लिखना चाहते हैं तो लिख लें, इससे आपको इनकी तशरीह करते हुए आसानी होगी। अब इसकी जौन सी है तशरीह करते हैं इस बंद की। इस बंद की तशरीह करने से पहले मैं आपको इसका नसर जौन सा है वो दिखाता हूँ। इसी वीडियो में मैं आपको इसकी तशरीह भी दिखा दूँगा। पहले ये नसर देख लें। अगर आपको स्कूल वाले नसर करवाते हैं तो आप ये नसर कर लें, अगर तशरीह करवाते हैं तो वो कर लीजिएगा। दोनों मैं आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगा। इसकी नसर में ये है कि ये गुलकारियाँ जिस कदर कोनो मकान जहाँ में है, खुदा सब का खालिक है, यानी कि दुनिया में जो कुछ भी है खुदा उसका मालिक है। ये फलक यानी कि आसमान, सूरज, चाँद, रोशन सितारे, पहाड़ और दरिया, पहाड़ों से गिरते पानी के दारे, फूलों के चेहरे निखरे, ये सब दिलकश नज़ारे हैं। ये है इसके नसर। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसकी तशरीह। शायर कहता है कि इस खूबसूरत कायनात का खालिक और मालिक अल्लाह ताला है। इस जहाँ की हर चीज़ से अल्लाह ताला की कुदरत झलकती है। उसने आसमान को चाँद, सूरज और चमकते हुए सितारों से सजाया। उसी ने पहाड़ और दरिया और खूबसूरत नज़ारे बनाए। पहाड़ों से गिरती हुई खूबसूरत आबशारों के मनाजर भी उसकी कुदरत की बेमिसाल झलक है। उसी की कुदरत से शबनम फूलों के चेहरे धोती है, यानी कि उसी की कुदरत से जौन से शबनम ओस जो होते हैं ना, सुबह सुबह पौधों पर जौन से शबनम के पानी के छोटे छोटे कतरे होते हैं उनको शबनम कहा जाता है। फूलों के चेहरे धोती है और टहनियों पर शबनम के कतरे मोतियों की मानद लगते हैं।
جیسے جیسے سورج کی کرنیں پھولوں کے جسم پر پڑتی ہیں یہ قطرے موتیوں کی طرح چمکنے لگتے ہیں۔ یہ ہے بند نمبر 1 کی تشریح۔ اب اس سے نیکسٹ ہے بند نمبر 2، یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ خدا سب کا خالق ہے کون و مقام میں، یہ گلکاریاں جس قدر ہیں جہاں میں۔ خدا کی ہر ایک سمت جلوہ گری ہے، کہ نوری فضاؤں سے دنیا بڑی ہے۔ ہر ایک دشت شاداب کھیتی ہری ہے، یہ سب میرے مالک کی کاریگری ہے۔ یہ ہے بند نمبر 2۔ اس میں جو مشکل الفاظ ہیں ان کے میننگ دیکھ لیں۔ فرسٹ والا ہے جلوہ گری، جس کے میننگ ہے شان و شوکت۔ اس سے نیکسٹ ہے دشت، جس کے میننگ ہے جنگل۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا کاریگری، جس کے میننگ ہے ہنر مندی۔ یہ جو ٹھہرے اور بتائے والے کویسچن ہے ان کے آنسر میں آپ کو تشریح کے بعد جون سے وہ دکھا دوں گا۔ پہلے اس کی تشریح کر لیتے ہیں۔ اس کی نثر اور تشریح جون سی ہے یہ ہے نثر۔ جس قدر کون و مکان جہاں میں یہ گلکاریاں ہیں، خدا سب کا خالق ہے۔ خدا کی جلوہ گری ہر ایک سمت ہے، کہ دنیا نوری فضاؤں سے بڑی ہے۔ یہ سب میرے مالک کی کاریگری ہے، کہ ہر ایک دشت شاداب اور ہری کھیتی ہے۔ اب اس کی تشریح جون سی ہے یہ ہے تشریح۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس کائنات کا خالق و مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس خوبصورت دنیا سے اس کی قدرت جھلکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں اس کائنات کے ذرے ذرے میں موجود ہیں۔ جس طرف بھی دیکھیں اس کی کاریگری کے شاہکار دکھائی دیتے ہیں۔ یہ میم نہیں آئے گا، یہاں پہ آئے گا کاریگری، یہ آئے گا۔ اس نے سرسبز و شاداب اور خوبصورت باغات سے آراستہ یہ دنیا بنائی، جس کی فضا پاک صاف اور روشن ہے۔ غرض یہ کہ ہر چیز کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے، اور وہی اس کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ یہاں تک آئے گی اس کی تشریح۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا بند نمبر 3۔ خدا سب کا خالق ہے کون و مقام میں، یہ گلکاریاں جس قدر ہیں جہاں میں۔ زمین کا ہر ایک ذرہ چمکا ہوا ہے، وہ دیکھو کہ سورج بھی نکلا ہوا ہے۔ جدھر دیکھیے نور پھیلا ہوا ہے، خدا ساری دنیا پہ چھایا ہوا ہے۔ خدا سب کا خالق ہے کون و مقام میں، یہ گلکاریاں جس قدر ہیں جہاں میں۔ اب اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ جون سی نظم ہے نا حمد، اس کو لکھا ہے غنی دہلوی نے۔ اس کے جون سے مشکل الفاظ اس کے معنی لکھ لیتے ہیں۔ فرسٹ والا لفظ ہے ایک ذرہ، جس کے میننگ ہے کسی چیز کا نہایت چھوٹا ٹکڑا۔ اس سے نیکسٹ ہے نور، جس کا میننگ ہے روشنی۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا نثر جون سا ہے، جس قدر کون و مکان جہاں میں یہ گلکاریاں ہیں، خدا سب کا خالق ہے۔ وہ دیکھو زمین کا ہر ایک ذرہ چمکا ہوا ہے، کہ سورج بھی نکلا ہوا ہے۔ ساری دنیا پہ جدھر دیکھیے نور پھیلا ہوا ہے، اور خدا چھایا ہوا ہے۔ جس قدر کون و مکان جہاں میں یہ گلکاریاں ہیں، خدا سب کا خالق ہے۔ اب اس کی تشریح جون سی ہے وہ کرتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس عظیم کائنات کا خالق ہے۔ اس کی قدرت کی نشانیاں شمار کرنا ممکن نہیں ہے۔ اس نے ہمیں سورج کی روشنی عطا کی ہے، جو دن کو صفائی اور چمک دیتی ہے۔ سورج کی روشنی ہمارے لیے زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس کا ترجمہ ہے وہی ہے جس نے سورج کو ایک روشن چراغ بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات بہت وسیع ہے۔ اس خوبصورت کائنات کا خالق اور مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اس جہاں کی ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی قدرت جھلکتی ہے۔ یہاں تک آئے گی اس کی تشریح۔ اب اس کے یہ جون سے کویسچن تھے نا ٹھہرے اور بتائیں۔ فرسٹ والا ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی چند نشانیاں بتائیں، اس کا جواب آئے گا یہ ہے آسمان، سورج، چاند، ستارے، زمین، پہاڑ، دریا، سمندر، نباتات، انسان، حیوان اور پرندے وغیرہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ یہ ہے اس کا جواب۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا جو سیکنڈ والا ہے، زمین کا ہر ایک ذرہ کس وجہ سے چمکا ہوا ہے، اس کا جواب آئے گا زمین کا ہر ایک ذرہ سورج کی روشنی سے چمکا ہوا ہے۔ سورج کے بغیر زمین پر زندگی ناممکن ہے۔ یہاں تک بھی اس کا آنسر لکھ سکتے ہیں۔ سورج سے آنے والی توانائی تمام جانداروں کو خوراک فراہم کرتی ہے۔ یہاں تک آئے گا اس کا جواب۔ اب اس سے نیکسٹ ہے اس کی مشق۔ اس کی مشق جون سی ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے۔ اس کی مشق جون سی ہے اس کی ویڈیو کا لنک بھی آپ کو اس ویڈیو کے نیچے مل جائے گا۔ آپ وہاں پہ جا کلک کر کے اس کی مشق جون سی ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں اوپر آئی بٹن میں بھی آپ کو اس کی مشق نظر آ رہی ہوگی، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔